बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे और बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है जालिम कसाब की कहानी, यानी कि जालिम कसाई थी। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से ये आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में जालिम कसाब की कहानी क्या है। अल्लाह की लाठी बेवाज है, वो जब चाहे इंसाफ ले सकता है। किसी ज़माने में एक कसाब था, वो रात को जानवर ज़िबा किया करता था और दिन को अपनी दुकान पर गोश्त लाकर बेचा करता था। जब कसाब जानवर ज़िबा करता तो इसके कपड़ों पर खून लग जाता। तुझे कसाब घर आकर खून उलझा कपड़े बदल लेता। एक रात कसाब जानवर ज़िबा करके आ ही रहा था कि रास्ते में से एक शख्स शोर मचाता हुआ आया और उसने इस कसाब को पकड़ लिया। इस कसाब ने देखा कि इस पकड़ने वाले शख्स के जिस्म से खून बह रहा है। ये देखकर कसाब बड़ा ही हैरान हो गया। इतने में वो शख्स फौत हो गया। कसाब ने देखा कि मरने वाले के जिस्म में एक छुरा घोंपा हुआ है। किसी ने इसे कत्ल किया है, किसी ने इसे मारा है। अब जो कातिल था वो भाग गया। लोगों ने इस कसाब को पकड़ लिया। कसाब के खून लूदा कपड़े देखकर लोगों ने कहा कि तूने इसे कत्ल किया, तू इसका कातिल है। लोगों के कसाब को पकड़कर काजी के पास ले गए। कसाब पर मुकदमा चलाया गया। लोगों की गवाही सुनकर काजी ने कसाब को सजाए मौत का फैसला सुना दिया। जब कसाब को फांसी के लिए तख्ते पर लाया गया तो कसाब की आंखों से आंसू निकल पड़े। कसाब की आंखों से निकले आंसू देखकर तख्ते पर लाने वाले पुलिस अफसर ने पूछ ही लिया, क्यों रो रहे हो, कुछ ज़्यादा नदामत होने लग गई है। इस कसाब ने कहा, मियाँ नदामत तो हो ही रही है, मगर मैं इस बंदे का कातिल नहीं हूँ जिसकी मुझे सज़ा मिल रही है। असल में मैं किसी और का कातिल हूँ। मैं इस बंदे का कातिल नहीं हूँ जिसकी सज़ा मुझे अब मिल रही है, जिसकी सज़ा की फांसी मुझे अब दी जा रही है। असल में मैं किसी और का कातिल हूँ। पुलिस वाले ने कहा, वो कैसे? कसाब ने कहा, मियाँ सुन, मैं बहुत अर्सा पहले कश्ती चलाया करता था। बहुत बड़ा दरिया था। दरिया के एक किनारे से दूसरे किनारे पर लोगों को पहुँचाया करता था। एक दिन एक लड़की मेरी कश्ती पर सवार हो गई। जब मैंने उस लड़की को देखा तो वो एक चांद का टुकड़ा थी। बहुत ही हसीन व जमील और हुस्न की मलका थी। अल्लाह ताला ने उसे बहुत ही हुस्न से नवाज रखा था। मेरा दिल इस लड़की पर फिदा हो गया। मैंने इस लड़की को इशारे में बात की और इस लड़की ने मुझसे इशारे में बात की। तो मैंने इससे अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया कि मैं तुझसे अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहता हूँ। इसने कहा नहीं। फिर इसने कहा कि बेहतर है कि हम निकाह कर लें। मैंने कहा, निकाह कैसे होगा? इस लड़की ने कहा कि तुम मेरे वालिदैन के पास जाओ और जाकर मेरा रिश्ता मांगो, वो तुझे रिश्ता दे देंगे, फिर सारी उम्र इकट्ठे रहेंगे। साहब कहता है कि मैंने लड़की के वालिदैन से जाकर रिश्ते की बात की। उन्होंने कहा कि हमारी लड़की तो इतनी सीनो जमील है, पढ़ी लिखी है, अल्लाह की नेक बंदी है, तेरे अंदर तो हमें एक खूबी भी नज़र नहीं आती, लिहाजा हम तुम्हें अपने बेटे का रिश्ता नहीं देंगे। मैं बहुत ही मजबूर होकर वापस चला आया। मेरी इस मोहब्बत में, मेरे प्यार में, मेरी मजूसी में 2 साल गुजर गए। 2 साल के बाद एक दिन मैं कश्ती चला रहा था। एक औरत मेरी कश्ती पर सवार हुई। इस औरत के साथ इसका एक बच्चा भी था। जब मैंने गौर किया तो देखकर हैरान रह गया कि ये तो वही लड़की थी जिसकी मोहब्बत में 2 साल मैंने बहुत मुश्किल से गुजारे। ये वो औरत थी जिसके इश्क में मेरे 2 साल बड़े मुश्किल से गुजरे। मैंने क्या किया? मैंने इससे बातें करना शुरू कर दी। उस लड़की ने कहा, नहीं नहीं, मैं तुझसे बातें नहीं कर सकती, इसलिए कि मैं किसी की इमानत हूँ, मेरी शादी हो चुकी है, मेरा खामद है, देखो जो मेरा बेटा है। मेरे साथ बात हरगिज़ नहीं मैं आपके साथ कर सकती।
میں نے اسے بہت باتوں پر مائل کیا لیکن وہ بت بن کر بیٹھی رہی، اس نے میری باتوں کو کوئی جواب نہ دیا۔ ادھر میرے دل میں گناہ کا خیال آیا کہ آج وقت ہے میں کچھ نہ کچھ کر ہی لوں، آج وقت مل گیا ہے کہ میں اپنی خواہش پوری کر ہی لوں۔ 2 سالوں کی محبت میں نے اپنے دل میں سما رکھی ہے، 2 سالوں کا پیار میں نے اپنے دل میں سما رکھا ہے۔ آج وقت مل گیا ہے تاکہ میں کچھ کر ہی لوں اس کا۔ میں نے اس لڑکی کو کہا کہ میرے قریب آؤ اور میری خواہش پوری کرو۔ وہ لڑکی کانپ اٹھی، کہنے لگی خدا کا نام لو، اللہ سے ڈرو، اس کے عذاب سے ڈرو، میں کسی کی مانت ہوں۔ صاحب کہتا ہے کہ میرے اوپر درندگی کا بھوت سوار تھا، میں نے اس کے معصوم بچے کو چھین لیا۔ میں نے کہا اب میری خواہش پوری کرو تو ٹھیک ہے ورنہ تیرے بچے کو مار دوں گا۔ کہتی نہیں، ہرگز نہیں، میں اللہ کے حکم کو نہیں توڑ سکتی۔ میں نے اس کے بچے کو دریا میں ڈال دیا، مار ہی دیا، اس کو ختم کر دیا، پانی میں پھینک دیا۔ میں نے کہا اب تیرا بچہ تو مر گیا، اب بھی تیرے پاس وقت ہے۔ وہ چیختی رہی، چلاتی رہی، میرے آگے منتیں کرتی رہی، میرے آگے ہاتھ جوڑتی رہی، میرے آگے فریادیں کرتی رہی، لیکن مجھے پھر بھی رحم نہ آیا، میرا دل پھر بھی نرم نہ ہوا۔ میں نے زبردستی سے اس لڑکی کو پکڑا، اس کے ساتھ میں نے گناہ کیا۔ گناہ کرنے کے بعد میرے ذہن میں خیال آیا کہ اگر میں اسے ایسے ہی چھوڑ دوں تو گھر جا کر اپنے بچے کے قتل کا مقدمہ میرے اوپر درج کروائے گی اور مجھے پھانسی پر لٹکا دے گی۔ اس سوچ کی بنیاد پر میں نے اس لڑکی کو بھی جان سے مار دیا۔ جان سے مار کر میں نے اسے پانی میں پھینک دیا اور واپس چلا گیا۔ یہ کہنے کے بعد وہ شخص خون کے آنسو رونے لگا، رو کر کہنے لگا میاں مجھے اس قتل کی سزا نہیں مل رہی، مجھے تو اس قتل کی سزا مل رہی ہے جو 20 سال پہلے میں نے قتل کیا تھا، مجھے اس قتل کی سزا مل رہی ہے جو میں نے 20 سال پہلے ایک معصوم عورت کو مارا تھا، اس کے معصوم بیٹے کو مارا تھا۔ ہے اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ آج 20 سال بعد اللہ نے مجھے پھانسی کے تختے پر کھڑا کر دیا۔ میاں اس آدمی کو میں نے ہرگز قتل نہیں کیا، یہ جو مجھے سزا مل گئی، یہ 20 سال جو پہلے میں نے 2 قتل کیے تھے، یہ اس کی سزا آج مجھے مل گئی۔ اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، وہ جب چاہے نصاب لے سکتا ہے۔ جوانوں جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر آخر اپنا کیا بھگتنا ہی پڑے گا۔ نیکی کرو گے تو وہ نیکی کل تمہارے کام آئے گی، دنیا میں بھی کام آئے گی اور آخرت میں بھی کام آئے گی۔ کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھ کر اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھو گے تو کل کو تیری بیٹی کے سر پر بھی کوئی شفقت بھرا ہاتھ رکھے گا۔ کسی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھو گے تو کوئی تیری بیٹی کو بھی اپنی بیٹی سمجھے گا۔ اگر تو کسی کی عزت اور آبرو کا محافظ رہے گا تو اللہ تعالیٰ فرشتے بھیج کر تیری بیٹی کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرے گا۔ اور دوسری بات، یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھو، اس لیے کہ جب ہم مر جائیں تو کوئی ہماری اولاد کے سر پر بھی شفقت بھرا ہاتھ رکھے۔ غریبوں کی مدد کرو، اس لیے کہ غریب ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ تو بہن بھائیوں، بیٹے اور بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔